नाज़रीन, अगस्त में मार्च की इस खुसूसी ट्रांसमिशन में आपको खुशामदीद कहते हैं। इमरान खान साहब का आज़ादी मार्च जो है वो निकल पड़ा हुआ है। कारकुन काफ़ी पुरजोश नज़र आ रहे हैं। समा आपको लम्हा बलम्हा इससे अपडेट रखे हुए हैं। और ये भी कहा जा रहा था कि जी इमरान खान साहब इतनी देर आखिर लगा क्यों रहे हैं, सुबह से लेकर शाम हो गई वो लाहौर में घूम रहे हैं। चौधरी निसार साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कि जी खान साहब की बारात अभी तक लाहौर में है। और दूसरी जानिब तवक्को के बरखिलाफ कादरी साहब को मार्च की इजाज़त मिल गई, क्योंकि सुनने में ये आया था, कहा यह जा रहा था कि जी जब आज़ादी मार्च गुजर जाएगा, रावी पुल क्रॉस कर जाएगा, तो उसके बाद फिर क्रैकडाउन किया जाएगा कादरी साहब और उनके कारकुनों पे। PMLQ भी उनके साथ मौजूद है। हमें इस वक्त ज्वाइन किया है परवेज इलाही साहब ने, साबिक वज़ीर आला पंजाब। उनसे हम बात करते हैं। जी परवेज इलाही साहब, सर एक तो ये बताइएगा, आप इनके साथ हैं, कहाँ पहुंचे हैं? क्योंकि कादरी साहब भी आपके साथ और एक ही आवाज और एक ही नारा लगा के सर आप जा रहे हैं। खान साहब ने आपका इंतजार नहीं किया, वो आगे निकल गए। इसका शिकवा कादरी साहब ने भी किया। आपको भी शिकायत होगी इसकी कोई? नहीं, कोई शिकायत नहीं। वो देखिए, सड़क तो वही है, GT रोड। कुछ फासले इतने तो जाहिर है वो जुलूस के हवाले से जब हों तो कोई ऐसा फर्क नहीं पड़ता। जब पहुंचना एक जगह पे मकसद तो साहब अभी आपको इजाजत मिली नहीं थी मार्च की, तो इमरान खान साहब तो निकल पड़े थे। हालांकि कादरी साहब इंतजार में थे कि एक दफा इमरान खान साहब वो आते और कोई नहीं, ये छोटी चीजें हैं, इंशाल्लाह ये साथ साथ कवर होती जा रही हैं और कोई ऐसी इसमें फिक्र वाली बात नहीं। हमें जरा बराबर, क्योंकि जब मंजिल एक हो, मकसद एक हो, तो ये छोटी चीजें जो है ना ये बिल्कुल बेमानी हो जाती है। ठीक है सर, कहा ही गया चौधरी साहब कि आपने 0 पॉइंट से आगे नहीं जाना, तो और ये जो है वो हुक्म है, तो इसको हुक्म माना जाएगा, ये 0 पॉइंट तक रहेंगे आप? क्योंकि कादरी साहब का जो लॉन्ग मार्च परमिशन मिली है उसके जामिन है अल्ताफ हुसैन साहब। उन्होंने कहा जी मेरी इस बात की लाज रखिएगा, तो फिर क्या उनकी बात की लाज रखेंगे, मानेंगे सर? हेलो जी सर, आवाज पहुंची है सर आपके पास? पूछो ना। अच्छा, क्या कहा? मैं सर अर्ज ये करता चलूं कि अल्ताफ हुसैन साहब जामिन बने हैं, उन्होंने कहा कि जी मेरी लाज रखिएगा, और ये उन्होंने रिक्वेस्ट की है कि जी 0 पॉइंट से आगे मत जाइएगा, तो उनकी बात मानेंगे सर? हेलो जी सर साहब, आवाज पहुंच रही? मैं आप इस वक्त ऑन एयर हैं सर, आप इस वक्त ऑन एयर हैं, आपकी गुफ्तगू जो है वो सब सुन भी रहे हैं। हाँ जी मैं सर दोबारा अपना सवाल रिपीट करता हूं कि अल्ताफ हुसैन साहब गवर्नर सिंध, गवर्नर पंजाब भी शामिल हुए, उन्होंने बात की और कादरी साहब को मिली परमिशन। तो अल्ताफ हुसैन साहब ने कहा जी मेरी जमानत है, मैं जामिन बनाऊं, तो 0 पॉइंट से आगे मत जाइएगा, तो इसका पास रखेंगे आप फिर? नहीं, वो गवर्नर वाली कोई बात नहीं है, ये तो खुद पुलिस ने पीछे हटे हैं, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। और ये पुरअमन मार्च है और वहां जाके खुद ब खुद जगह बनती जाएंगी, वो तो कोई फिक्र वाली बात। तो साहब आपको जो इजाजत मिली है, रास्ते खुल गए आपके लिए, पुलिस वाले हट गए, तो ये जो डील हुई, इस डील में तय क्या पाया, क्या लेना है क्या देना है? जी क्या फरमाया? मैं अर्ज ये करूं सर, जो डील हुई है जिसमें रास्ते खुल गए, पुलिस वाले हट गए, तो ये डील में तय क्या पाया? कुछ डील नहीं हुई है, ये गलत फहमी है, क्योंकि ये जो चीज सामने आई है इसमें सबसे पहले देखने वाली बात यह है कि पुलिस ने इनकार किया है मजीद उनके गैर कानूनी शहबाज शरीफ के हुक्म मानने से, और उन्होंने गिरफ्तारी के हवाले से ना कर दी है, उन्होंने मजीद गोलियां बरसाने से ना कर दी, तो मजबूरन इनको पीछे हटना पड़ा। तो सर देखिए ना, अल्ताफ हुसैन साहब इसमें पड़े आके, गवर्नर सिंध, गवर्नर पंजाब, तो कोई ना कोई जमानत उन्होंने दी किसी ना किसी बात पर या किसी ना किसी वादे पर तो ली होगी ना सर, तो वो बता दें कि वो था क्या, आखिर हुआ क्या? नहीं देखिए साहब जी मसरूफ है आपको, हम आपका वक्त भी ले रहे हैं, मसरूफ भी हैं, लेकिन सर आपकी इस वक्त इम्पोर्टेंस भी उतनी है आपकी बातों की, आपके बयानात की। सर मैंने अर्ज ये करना था कि चूंकि कादरी साहब की इस जो उनको इजाजत मिली है मार्च करने की, बाहर आने की, अल्ताफ हुसैन साहब भी उसमें पड़े, गवर्नर सिंध, गवर्नर पंजाब भी, तो कोई ना कोई वादा वही तो लिया होगा ना उन्होंने, कोई ना कोई डील तो हुई होगी। बिल्कुल हम अपने असूल से 1 इंच भी पीछे नहीं हटे हैं, ना हटेंगे, कोई इसमें वादा वहीद नहीं होता। ये हमारे अपने असूल हैं, हमारा अपना तरीकाकार है, और आप देखेंगे कि इंशाल्लाह अल्टीमेटली जो हमारा गोल है इंशाल्लाह वो अचीव करके वहां से आएंगे। तो सर जो प्रोग्राम तो था इकट्ठे निकलने का, तो फिर अलग अलग क्यों निकले हैं? देखिए ये सवालात आवाम पूछती है, उन्होंने और चीजें, कल साहब ने ऐलान किया था कि 14 को हम इकट्ठे निकलेंगे, तो नहीं हो पाया। 14 को हम इकट्ठे निकले हैं, तो राब्ता है आपका इमरान खान साहब से और कादरी साहब का इमरान खान साहब से? शेख रशीद साहब से राब्ता है, वो वहां पे इमरान खान साहब के साथ हैं। ठीक है, तो आगे ज्वाइन करेंगे इस्लामाबाद में फिर उनको?
सब इंशाल्लाह इकट्ठे नजर आएंगे। सर वहां पे जाके आगे क्या सोचा हुआ आपने, क्या करना है आपने अब? जी क्या कहा जी? मैं सर आगे आपका लाया अमल क्या है? चौधरी निसार साहब जो है उन्होंने आपको, वो उनको कहते हैं छोड़े हमने दीजिए, परमिशन दी। उनको छोड़े रहने दें। हम जब वहां पहुंचेंगे तो सारा कुछ वाज़ेह हो जाएगा, आपको हर चीज बिल्कुल साफ नजर आएगी इंशाल्लाह। ठीक है, तो चौधरी साहब आपकी जो रफ्तार है, खान साहब की बात मैं नहीं करता, वो सवाल मैं उनसे पूछूंगा, आपकी भी जो रफ्तार है, तो 14 को तो पहुंचना था, वहां पे पहुंचेंगे कब आप? कोई बात नहीं, जब भी पहुंचते हैं ना इकट्ठे पहुंचेंगे इंशाल्लाह। टाइम तो लगता है, फिर लॉन्ग मार्च जो हुए हैं, जो तारीख पढ़ लें, वो तो कई तो महीने चले हैं, कई दिनों चले हैं, तो चलने दें, जो भी जितने दिन लगाता है रास्ते में, फिर वहां जाके लग जाएंगे। चले बंदों की बात कर लेते हैं सर, कितना बंदा इकट्ठा कर लिया आपने, कोई अंदाजन तादाद मालूम है आपको? ये तो लाखों की बात हो रही है। अब जब जीटी रोड पे जाएंगे तो वहाँ ये और स्नो बॉल इफेक्ट होगा। वहाँ ये सारे हमारे जो कैंडिडेट्स थे, ये सारे सड़क पे हैं, वहाँ इंशाल्लाह इंतजार कर रहे हैं, कोई ऐसी बात नहीं। चले देखते हैं जी, अब आप सफर पे निकल पड़े हैं, आगे मंजिल आपको किस तरह मिलती है, क्या मिलती है। बहुत शुक्रिया चौधरी परवेज इलाही साहब, आपने वक्त दिया हमें। नाजरीन, जो हमारा गेस्ट पैनल है उससे मैं आपको तारुफ करवा दूं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के चेयरमैन निजकारी कमीशन है, वज़ीर ममलिकत भी हैं मोहम्मद ज़ुबैर साहब। ज़ुबैर साहब बहुत शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया। और काजी शफीक साहब रहनुमा पाकिस्तान अवामी तहरीक, उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया, उनसे भी हम बात करेंगे। DSNG पर मौजूद हैं दोनों हमारे गेस्ट। और नाज बलोच साहबा भी हमें बताया गया कि जी रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उन्होंने भी हमें ज्वाइन कर लिया। अब वो आ गई है तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को चूंकि लॉन्ग मार्च जारी है, पहला सवाल है उनसे बात पूछ लेते हैं। नाज बलोच साहिबा, आप राब्ते में होंगी यकीनी तौर पर अपनी क़यादत से, जी इतनी देर क्यों लग रही है? सॉरी, मैंने आपका सवाल पूरा नहीं सुना। मैं दोहरा देता हूं अपना सवाल, इतनी देर क्यों लग रही है? चौधरी निसार साहब कहते हैं कि खान साहब की बारात अभी लाहौर में घूम रही है, तो अभी तो आप GPO चौक पहुंचे हैं, तो कब पहुंचेंगे इस्लामाबाद, कब निकलेंगे लाहौर से आप? जी देखें, ये आज़ादी का मार्च है, ज़रा धूमधाम से ही निकलेगा। और जिसको वो बारात कह रहे हैं, ये पाकिस्तान की कौम अपने हकूक़ के लिए और आज़ादी के लिए जिस जोश वलवले और जिस जज्बे के साथ निकल रही है, वो दीदा ज़ेब है। लोग एंजॉय कर रहे हैं, लोग सेलिब्रेशन कर रहे हैं 14 अगस्त की। और ऐसे माहौल के अंदर जहाँ माए बहने बच्चे छोटे छोटे इन्फेंट्स बेबीज को लेकर लोग आए हैं, क्योंकि एक जज्बा है लोगों के अंदर, एक पैशन है। तो जितने लोग शामिल होते जाएंगे, कारवां बढ़ता जाएगा। मेरी बात सुनिएगा प्लीज, मेरी आपको एक चीज बताऊं, मैं आज सुबह से ये मार्च कवर कर रहा हूं, तारिक कादरी साहब की भी और आपका भी। मैंने पहली बात तो ये है कि 1 लाख मोटरसाइकिल कहीं देखा, मुझे तो कहीं थे 3000 मोटरसाइकिल भी नजर नहीं आया। तो वो मोटरसाइकिल सारे किधर हैं? और वो मजमा जिसको लाखों में कहा गया था, सॉरी टू से, मैं अभी भी हजारों में है, वो लाखों में नहीं पहुंचा। आपसे थोड़ी देर पहले मैं एक और चैनल से उठकर आई हूं, और उन्होंने जो कवरेज अपनी दिखाई है, लाइव कवरेज, उसके अंदर उन्होंने खुद एडमिट किया है कि मोटरसाइकिल्स की वो वहां पे गुंजाइश नहीं है, तो लोग अपनी मोटर बाइक्स दूर छोड़ के कहीं और दूर फासला पैदल तय करके आ रहे हैं। और इसके अलावा मोटर बाइक सिर्फ लाहौर से नहीं, हमारे पास KPK से, पेशावर से, गुजरांवाला से, फैसलाबाद से, जनावाला से, हर जगह से हमारे पास से लोग आ रहे हैं। तो वो सारे कलेक्टिव जब जमेंगे तो दिल्ली दूर नहीं है जी, दूर नहीं है। हमने आप नाज बलोच थोड़ा साहिबा ये देखा कि प्राडो में तो बैठे हुए थे लोग एसी चला के, उसको प्राउड ऑफ जी, अच्छी बात है जी। आपने पैदल भी देखा होगा, माशाल्लाह माशाल्लाह, लोगों को जज्बा देखे, पैदल भी आ रहे हैं, मोटरसाइकिल में भी आ रहे हैं, साइकिलों पे भी आ रहे हैं, और ट्रकों पे भी आ रहे हैं, रैडों पे भी आ रहे हैं, छोटी गाड़ियों में भी आ रहे हैं। आप नाम तो गिने ना, कौन सी सवारी है जिसपे लोग नहीं आ रहे? लोग तो आ रहे हैं। और इंशाअल्लाह ताला जिस तरीके से इस्लामाबाद में फिर पुरतपाक इस्तकबाल होगा इस रैली का, आप देख लेंगे इंशाअल्लाह 2 दिन में। गुजरते हुए चेयरिंग क्रॉस पर आते हुए 5 घंटे लग गए, तो इस दौरान कोई बातचीत चल रही थी, कोई डील चल रही थी? नहीं, मुझे आपको मैं ये बता दूं कि ये अवाम की वजह से जो रश है, जो सारे मीडिया चैनल्स दिखा रहे हैं, मेरा ख्याल है आप पता नहीं कौन सी ऐनक लगा के बैठे हुए हैं, क्योंकि जिस तरीके से ये जो अवाम का रश है, अवाम का हजूम, अवाम का जो ठाटे मारता समंदर है, तो उसको आने में देर लग रही है जी। आप देख लीजिए कि 2 किलोमीटर का फासला 7 घंटे में तय हो पाया है। ये अवाम के हजूम, अवाम के समंदर की वजह से, ये सारी बात है, कारवां इतना बड़ा है तो टाइम तो लगेगा, थोड़ा हौसला कर ले, सब्र कर ले, दूर नहीं है जी। इंशाअल्लाह भरपूर आजादी का जश्न हम मनाते रहेंगे। चलें जी, आपका जोश और जज्बा दीदनी है और वो सड़कों पर नजर तो आ रहा है, इसमें कोई शक नहीं। मोहम्मद ज़ुबैर साहब, मैं अपना क्वेश्चन दोबारा दोहराता हूं।
آپ نے کہا تھا جی کہ ان کو اسلام آباد تو دور کی بات ہے جی کہ ہم ان کو لاہور کراس نہیں کرنے دیں گے، خاص طور پر طاہر القادری صاحب کو یہاں تک بھی افواہیں تھی کہ کریک ڈاؤن بھی ہو سکتا ہے ان کو، کیا وجہ بنی؟ کنٹینرز ہٹ رہے ہیں خود بخود اور پولیس والے بھی پیچھے ہو گئے، یہ اچانک سے اتنی لچک کہاں سے آ گئی؟ یہ آپ نے ایک تو پہلی بات پہ بالکل آپ کی ایک بات کی وضاحت کر دوں، یہ پراڈو والے ہی ہیں، یہ موٹر سائیکل والے ہیں ہی نہیں، ان کے سپورٹرز تو پراڈو والے ہیں، اور دبا کے پیسہ آ رہا ہے اور وہ پراڈوز لی جا رہی ہیں اور اس سے یہ جشن منایا جا رہا ہے۔ جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے کہ یہ کیسے ممکن ہوا کہ یہ سب کچھ ایک دم سے وہ ٹھیک تو ہے ہونا پراڈو شروع ہو والے، گیا۔ ان کے پاس موٹر سائیکلیں بھی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں لاکھ موٹر سائیکل بھی آ جائیں گی، آپ نے اپنی پالیسی وہ کہہ رہے ہیں ابھی کہیں اور کھڑی کی ہوئی ہیں، وہ تو جب دیکھ رہے ہیں کنٹینرز ہٹ رہے ہیں، پولیس والے بھی ہٹ رہے ہیں۔ تو ایک سیکنڈ، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں یہی جواب دے رہا تھا کہ یہ جو میڈیا ہے نا ہمارا، یہ خود ہی انالیسس کرتا ہے، خود ہی ازمپشنز کرتا ہے، خود ہی نتیجے پر پہنچ جاتا ہے، اور یہ ہوگا اور اس طرح سے کریک ڈاؤن کیا جائے گا اور حکومت ان کو آنے نہیں دے گی، نکلنے نہیں دے گی۔ اب جب وہ آ رہے ہیں اور پوری دنیا کے سامنے آ رہے ہیں، باوجود اس کے کہ بالکل انلیگل ڈیمانڈز کے ساتھ آ رہے ہیں، انلیجیٹیمیٹ ڈیمانڈز کے ساتھ آ رہے ہیں، انکانسٹیٹیوشنل باتیں کر رہے ہیں، باوجود ان سب چیزوں کے، باوجود لاہور ہائی کورٹ کے کلیئر کٹ آرڈرز کے مطابق، باوجود اس کے کہ جی جو ان کے جو مین تھیم ہے ریگنگ کے حوالے سے وہ بالکل انکانسٹیٹیوشنل، انلیگل اور تمام مفروضوں پر وہ بیس کرتی ہے، ہم ان کو آنے دے رہے ہیں بیکاز ہمیں کوئی ڈر نہیں ہے اور ان کا حق بھی بنتا ہے۔ دیکھیں پہلی بات تو یہ ان کا بالکل حق بنتا اگر ہے آپ کو جلوس کوئی ڈر نہیں نکالنا ہے اور تو آپ آگے نے آنا۔ پورا ہفتہ لاہور کو کنٹینرز کے حصار میں بند رکھا، اگر ہٹانے ہی تھے تو سر یوم شہداء اور اس سے پہلے اتنے کنٹینرز اور بات یہ ہوتی ہے، وہ کیوں لگائی پھر آپ؟ ایک تو آپ تھوڑا سا دنیا کا جائزہ لے لیں، میں آپ کو امریکہ کی اگزامپل دیتا ہوں۔ امریکہ میں ایک پولیس والا جو ہے نا، اگر کسی کو کہتے ہیں نا رک جائیں، ایک آدمی کو، اتنے بڑے جلوس کو نہیں، تو وہ اگر نہیں رکتا تو اس کو فائر کرنا لاؤ۔ پلیز ایک سٹیٹ ہوتا ہے، سٹیٹ کی کچھ رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں، جب انہوں نے، اور خاص طور پر طاہر القادری صاحب، ہم اس کی بات کر رہے ہیں بیکاز عمران خان کا تو آج پہلی ایک آپ ایکٹیویٹی کہہ سکتے ہیں، انہوں نے یوم شہداء منایا تھا طاہر القادری صاحب نے، تو اس وقت جو وہ انسائٹ کر رہے تھے مرڈر کے لیے، میرا خیال ہے آج اگر آپ ان کی ٹون دیکھیں گے تو کافی ٹون ڈاؤن ہے ان کا ریٹورک۔ اگر آپ وائلنس کے لیے ترغیب کریں گے، اگر آپ کہیں گے کہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے ان کی آنکھیں نکال لیں، گھروں کے اندر گھس جائیں، تو حکومت کوئی برطانیہ کی ہو، امریکہ کی ہو، ہندوستان کی ہو، کوئی بھی ڈیموکریٹک حکومت جو ہے اس کو ایکسیپٹ نہیں کر سکتی ہے اور پریکاشن لینا پڑتا ہے۔ اگر جب انہوں نے ٹون ڈاؤن کیا ہے، اگر انہوں نے ٹون ڈاؤن کیا ہے تو اس کو ٹون ڈاؤن کو ہمیں تو کوئی مخالفت نہیں۔ بھائی قادری صاحب پر ہوا ہے مقدمہ درج اور آپ نے ان کو کرنا تھا گرفتار، وہ تو اب سڑک پر ہے، تو گرفتار کیوں نہیں کرتے آپ ان کو؟ ابھی پہلے تو کل تک آپ یہ کہہ رہے تھے کہ ان کو آنے دینا چاہیے، آج آنے دے رہے تو آپ کہہ رہے ہیں کہ گرفتار کیوں نہیں کیا۔ دیکھیں بات یہ ہوتی ہے کہ کوئی بھی چیز، یہ میں آپ کو سمجھا دوں، حکومت کے لیے سر سن لیں اٹس اے ویری ٹیکنیکل کوسچن، پہلے دیکھیں ہمیشہ درج ہے آپ اسے گرفتار نہیں کر رہے ہیں۔ اگر ہم نے گرفتار کیا ہوتا تو آپ آج کیا کہہ رہے ہوتے ہیں؟ سارا پاکستان کیا کہتا ہے؟ ہمیں کوستا کہ جی آپ کر کیا رہے ہیں؟ بات یہ ہے کہ یہ ایک طرف آپشنز بڑے کلیئر نہیں ہوتے کہ ون ون 100% نہیں ہوتا، ڈاؤن سائڈ بھی ہوتی ہے، اپ سائڈ بھی ہوتی ہے، آپ نے تمام چیزیں کانسیکوینسز بھی دیکھنے ہیں۔ ہم آپ کو انٹرپٹ کروں گا، علامہ طاہر القادری صاحب نے ناظرین ہمیں جوائن کیا ہے، مجھ سے بات کرتے ہیں۔ علامہ صاحب بہت شکریہ، آپ کے وقت آپ کافی مصروف ہیں لیکن پھر بھی آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ جی علامہ صاحب آپ تک آواز آ رہی ہے میری؟ آواز آ رہی ہے، جی بڑی تھوڑی ہے۔ میں آواز کہوں گا کہ آواز کو بڑھایا جائے تاکہ آپ صحیح طرح سن پائیں۔ سوال پہلا میرا آپ سے یہ ہے، میں نے پرویز الہی صاحب سے بھی یہ پہلے بات کی تھی، عمران خان صاحب نے قاضی صاحب آپ کا انتظار نہیں کیا اور چلے گئے، آگے نکل گئے، کوئی شکوہ کوئی شکایت؟ نہیں، ہمیں کوئی شکوہ نہیں ہے، یہ اپنی اپنی پارٹی پالیسی کی ہے، ہر ایک کا رائٹ ہے، ہم ہر ایک کے اپنے حق کا احترام کرتے ہیں، پارٹیوں کے فیصلے کا احترام کرتے ہیں، ہمیں شکوہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، تو آپ کو نہیں لگتا، آپ نے جیسے خود 14 اگست کے بارے میں اپنی یوم شہداء کے دن اعلان کیا تھا کہ ایک ساتھ چلیں گے، ایک ساتھ نکلیں گے، ایسا نہیں ہوا، تو آپ کو کیا لگتا ہے کیا وجہ ہوگی کہ خان صاحب نے آپ کا انتظار نہیں کیا؟ 14 اگست کی ڈیٹ تو ہم نے خود رکھی ہوئی تھی، مئی کے آخری ہفتے میں، یعنی آج سے کوئی 2.25 مہینے پہلے ہم نے ڈیٹ آلریڈی رکھ دی ہوئی تھی اور خان صاحب کو آگاہ بھی کر دیا تھا اسی وقت 2.25 مہینہ پہلے 14 اگست کی ڈیٹ سے، مگر ہم نے اس کو از خود سیکرٹ رکھا
اور ہمارا پارٹی فیصلہ تھا کہ ہم بالکل قریب جا کر اناؤنس کریں گے، جیسے 10 اگست کو کیا۔ ان کی اپنی پارٹی کا فیصلہ تھا کہ انہوں نے 27 جون کو کر دیا، یہ الگ الگ اپنی پارٹی پالیسی نے۔ ٹھیک ہے، آپ کا قاضی صاحب ایک مطالبہ تھا کہ عمران خان صاحب القادری آئیں، وہ تو نہیں آئے، تو عوام تاثر یہ پایا جا رہا ہے کہ قادری صاحب ان کے پیچھے چل پڑے۔ کیا میں عرض دوبارہ کرتا چلوں کہ ایک آپ کا یہ کہنا تھا کہ عمران خان صاحب القادریاں آئیں آپ کے پاس، وہ تو نہیں آئے، تو عام تاثر یہ پایا جا رہا ہے کہ قادری صاحب خان صاحب کے پیچھے چل پڑے ہیں، اب خان صاحب کے پیچھے چل پڑے۔ نہیں، آگے پیچھے کا یہ ساری باتیں کرنا شرارت ہے، جی، یہ شرارت ہے ایسی بات کرنا۔ لوگ کہہ رہے ہیں، تنقید کرنے انڈیپینڈنٹ والے کہہ رہے آزادی ہیں۔ مارچ ہے ان کا آزادی مارچ ہے، وہ انڈیپینڈنٹلی کر رہے ہیں، ہمارا انقلاب مارچ ہے، ڈیٹ ایک ہے، منزل ایک ہے، ایجنڈے کا بھی کافی حصہ مشترک ہے، کچھ فرق ہے، ہم ذرا آگے نظام کی تبدیلی بھی چاہ رہے ہیں فردر، تو اس میں کوئی اختلاف کی بات نہیں ہے، اور کوئی کسی کے پیچھے نہیں، انڈیپینڈنٹ جا رہے ہیں سارے۔ ٹھیک ہے، اچھا قادری صاحب، ہمارا مارچ تو جی اتنا بڑا ہے کہ پاکستان کی شاید 65 سال کی تاریخ میں یہاں کے لوگوں نے کسی آنکھ نے اتنا بڑا مارچ نہیں دیکھا ہوگا۔ لاکھوں افراد اس وقت لاہور نکلنے سے پہلے اس مارچ میں شریک ہیں، اور ہم تقریباً 10 گھنٹے یا 9.5 گھنٹے ہو چکے ہیں ہم ماڈل ٹاؤن سے چلے ہوئے، اور ابھی مینار پاکستان تک نہیں پہنچے۔ اب آپ اندازہ کر لیں۔ ٹھیک ہے، کوئی شک نہیں جی، چشمے فلک دیکھ رہی ہے آپ کا مارچ، آپ کے ساتھ جو لوگ ہیں۔ قادری صاحب، الطاف حسین صاحب نے کہا تھا کہ قادری صاحب جو ہیں ان سے درخواست ہے کہ وہ ریڈ زون سے آگے نہ جائے، آپ کو اجازت ملنے کے سلسلے میں بھی ان کا بہت اہم کردار ہے، گورنر سندھ، گورنر پنجاب کا بھی۔ یہ چیزیں انشاءاللہ تعالی وہاں جا کے ڈیسائیڈ کریں گے۔ الطاف حسین صاحب کا بالکل مسلسل رابطے ساتھ رہتا ہے، پچھلے 2 دنوں میں بھی، آج بھی نکلنے سے قبل اور دوران سفر بھی ہوا، تو وہ ہمارے لیے ہمیشہ بہت خواہ ہیں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ بڑا احترام کا رشتہ رکھتے ہیں، مگر بہت سی چیزیں ایسی انشاءاللہ پہنچ کر ڈیسائیڈ کریں گے۔ ٹھیک ہے، اچھا سر، آخری سوال، آگے کا قادری صاحب لائے عمل کیا ہے اب آپ کا؟ نہیں، وہ اگلا لائے عمل بھی وہاں پہنچ کر ہی اناؤنس کریں گے، مگر ایک چیز طے ہم نے جو کمٹمنٹ پوری قوم کو دی اور کئی بار دی، وہ یہ کہ مارچ پرامن ہوگا، اور آپ نے دیکھ لیا اتنا پرامن ہو رہا ہے جیسے جنوری 2013 کا لانگ مارچ اسلام آباد میں تھا، اور اتنے پرامن مارچ کی شاید تاریخ میں مثال بھی کوئی نہیں دے سکتا۔ ہم نے اپنی کمٹمنٹ پوری کر دی۔ ٹھیک ہے، تو سر یہ قادری صاحب، آپ نے کوئی ضمانت دی ہے اپنے پرامن مارچ کے سلسلے میں، اس کے بعد اجازت ملی اور آپ باہر نکلے؟ نہیں، کوئی اجازت ہمیں کس نے دی ہے؟ ہم اجازت کو دیتے تو وہ پھر اپنے کنٹینر ہٹا دیتے۔ آپ کے سامنے ہے کہ ہم گھر سے نکلے، 2-2.5 گھنٹے لگے ہمارے تمام ہزارہ لوگوں کو دے دے کے، وہ 3 کنٹینر تھے ان کو ہٹانے الٹنے میں، اور ہمارا کرین تھا، اس کرین کے ذریعے ہٹایا، تو کوئی پولیس کا کوئی نفری کوئی چیز ہیلپ کے لیے نہ آئی۔ اور یہ بھی کل رات کو ریکی کر کے ہمارے کارکنوں نے وہ ساری 15-20 جگہیں جہاں انہوں نے کنٹینر لگا کے بلاک کر دی ہوئی تھی، ان میں سے ماڈل ٹاؤن کے اندر کا یہ ایک پوائنٹ تلاش کیا جو کمپیریٹیولی ویکر تھا اور ہمارے لیے فائدہ مند تھا کہ اسے 2-2.5 گھنٹے کی محنت سے ہم توڑ سکتے ہیں۔ تو اس طرح کارکنوں کی لائق تحسین ہے جدوجہد کہ اللہ کی مدد و نصرت سے انہوں نے اس کو توڑا اور کرین کی مدد سے ہٹا کے پھینکا اور راستہ کھولا۔ ٹھیک ہے قاضی صاحب، لیکن دیکھیں نا، آپ کے کارکنوں نے، ہم نے فوٹیجز بھی دکھائی ہیں، آپ کے کارکنان نے جو ہے وہ ڈنڈے اٹھائے ہوئے ہیں، انہوں نے لاٹھیاں اٹھائی ہوئی ہیں، تو گارنٹی ہے کہ وہ پرامن رہیں گے؟ جی، آپ کو اس سے بڑا ثبوت کیا ہے؟ ابھی پرامن جا رہا ہے اور سارا جہان اور چشمے فلک دیکھ رہی ہے۔ ہماری 5000 بسیں حکومت پنجاب نے روک دی ہیں، بکنگز کینسل کروا دی ہیں، اڈے بند کروا دیے ہیں، پیٹرول پمپ بند ہیں، ہماری پیمنٹس ایڈوانس رک گئی ہیں، اڈے والوں کو دھمکیاں دے کے بند کروا کے ان کے لائسنس اور ان کے روٹ پرمٹس تک ان سے لے
लिए हैं। इनका सब और लाहौर ये की तरफ कहा सब अगर रास्ते किसी भी की खुले हुए बस हैं, चली पेट्रोल पंप भी और खुले हैं, हम लोग सब देख कर हजारों आए की अभी। तादाद में पैदल चल रहे हैं, पैदल चल रहे हैं, हाँ। सारी दुनिया देख रही है। लाहौर में माएं, तो कैसा बहनें, लोग बेटियां, आजादी मार्च भी बुजुर्ग, मना रहे जवान। हैं, वो सड़कों पर निकले हुए हैं, गाड़ियां रवा दवा हैं, लाहौर के रास्ते तो खुले हुए हैं। हाँ, तो वो रवा दवा तो उन्हीं की गाड़ियां हैं ना जो अपनी जाती लेके चल रहे हैं। हमारे इनकलाब मार्च की तो सब कैंसिल करवा दी हैं। मेरी मुराद बसों की है, और अड्डे बंद करवा दिए हैं उन्होंने। ये तो प्राइवेट, हर कोई अपनी गाड़ियों पर निकला हुआ है ना। 14 मार्च ये ठीक है, मसला। चलिए ज्यादा सहमत नहीं दूंगा, आखिरी सवाल आपसे करता हूँ। इमरान खान साहब ने तो कश्मीर बल्कि पॉइंट मैं- जी जी मैं आपके सवाल के साथ उससे कबल ये आपकी वसातत से पैगाम देना चाहूंगा कि लॉन्ग इनकलाब मार्च पाकिस्तान के 18 करोड़ आवाम के लिए है। ये सिर्फ उन लाखों लोगों के लिए नहीं जो साथ चल रहे हैं। लिहाजा मेरी अपील है, यहाँ से लेकर इस्लामाबाद तक 20 कस्बे, सैकड़ों कस्बे, छोटी बड़ी आबादियां, शहर आएंगी। सबको मैं कह रहा हूँ, अपील कर रहा हूँ, खुदारा इस इनकलाब का मंजर घर टीवी स्क्रीन पर बैठकर न देखें, बाहर निकले। ये आपकी हमारी सारों की नस्लों के इनकलाब और ठीक है। मुकद्दर बदलने की जंग है। खाना लेकर ठीक है। अपने लाखों बहन भाइयों के लिए आए, पानी लाएं, अपनी गाड़ियां, कारें, बसें, मैं ट्रालियां, बहुत जो बहुत कुछ है वो लें, माजरत के इनकी हेल्प करें। साथ, वक्त चूंकि बहुत कम है, ब्रेक पर जाना है, आखिरी सवाल का जवाब दे दें। कश्मीर पॉइंट इमरान खान साहब ने तय कर लिया अपनी जगह धरने के लिए और वहां पे कारकुनों को बिठाने के लिए, आपकी जगह का तयन हो चुका है? हमने कोई तय नहीं किया कश्मीर पॉइंट वगैरह। हम वहां जाएंगे, सेक्रेटरी जनरल साहब आज रात पहुंच रहे हैं वहां, और वो जाके बात करेंगे, और जो भी पॉइंट होगा बैठने का वहां हम जाके डिसाइड करेंगे इंशाल्लाह। तो इजाजत के बगैर आपको कौन जलसा करने देगा कादरी साहब? आपके पास तो नहीं है वो परमिशन? सेक्रेटरी जनरल, हमारी टीम मौजूद है। सेक्रेटरी जनरल जाकर वहाँ की इंतजामिया से मुलाकात कर रहे हैं आज रात। हमने उनको टेलीफोन पे इतला कर दी है, वो आके बात करेंगे, निगोशिएट करेंगे कि ठीक है, आप इस सेक्रेटरी जनरल मौजूद हैं, वो निगोशिएट कर रहे हैं। कादरी साहब का बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। मैं नाज़रीन, हमारा पैनल भी मौजूद है, इनसे हम बात का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। यहाँ लेते हैं ब्रेक। नाज़रीन, ब्रेक के बाद हाजिर है, हमें शाह महमूद कुरैशी साहब ने ज्वाइन किया है। कुरैशी साहब, अभी थोड़ी देर पहले मेरी बात हो रही थी कादरी साहब से, उन्होंने कहा कि ही इज इन कांटेक्ट विद यू। जी, हमारा उनसे राब्ता भी है, टेलीफोनिक राब्ता है, और हमें बड़ा कंसर्न था जब सुबह उनको चलने नहीं दिया जा रहा था और पूरा बैरिकेड किया हुआ था, कंटेनर्स लगाए हुए थे और हाई कोर्ट के फैसले की खिलाफ वर्जी हो रही थी। अल्हम्दुलिल्लाह बेटर सेंस प्रिवेल्ड और वो हट गए कंटेनर्स, और अब भी वो रवा दवा है। तो इस वक्त दोनों, आज़ादी मार्च भी अपनी मंजिल की तरफ बढ़ रहा है और इनकलाब मार्च भी अपनी मंजिल की तरफ बढ़ रहा है। ठीक है, तो एक मुख्तसर सवाल सर, क्विक सा आंसर, इतनी देर क्यों लग रही है? जहां आप अगर आपके लोग हों मीडिया के, आप उनसे चेक कीजिएगा, अनप्रेसिडेंटेड क्राउड है। लाहौर की तारीख में इतना बड़ा मजमा नहीं देखा, और लोग सवारियों में नहीं, लोग पैदल हैं, पूरे काफिले के साथ पैदल चल रहे हैं, और एक सरों की चादर है, और हम स्पीड करीब नहीं पकड़ सकते क्योंकि पैदल लोग चल रहे हैं। लाहौर की दोनों जो माल की साइड है, लेकिन ये बताइएगा कुरैशी साहब, किसी से बातचीत तो नहीं चल रही इस दौरान? लोग हैं, छतों पे लोग हैं, अनप्रेसिडेंटेड क्राउड है। अभी हम दाता दरबार भी नहीं पहुंच पाए। ठीक है, लेकिन कुरैशी साहब, किसी से बातचीत तो नहीं चल रही इस दौरान? मामला तय करने के लिए किसी से बातचीत तो नहीं चल रही? जी नहीं, हम किसी से बात नहीं करेंगे। हम पहले अर्ज कर चुके हैं, हम मार्च करेंगे, इस्लामाबाद पहुंचेंगे, इस्लामाबाद पहुंचकर अपने मुतालबात पेश ठीक है, करेंगे, और किसी से उसके बात बाद नहीं चल रही अगर आपकी? हुकूमत ने मुनासिब समझा तो बात करेंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया शाह महमूद कुरैशी साहब, आपने हमें वक्त दिया। नाजरीन, हम कोशिश कर रहे हैं मार्च में मौजूद जो कायदीन हैं उनसे गुफ्तगू हमारी होती रहे। काजी शफीक साहब, रहनुमा पाकिस्तान अवामी तहरीक से, हमारे गेस्ट पैनल में शामिल हैं। काजी साहब, बहुत देर से आप वेट भी कर रहे हैं, लेकिन आपकी तरफ मुझे अब मौका मिला आने का। ये बताइएगा कि आपका लाहे अमल, काजी साहब से मैंने पूछा, उन्होंने कहा कि जी वहां पहुंचकर बताएंगे। आप लोग क्लियर हैं आपने वहां पर जाकर करना क्या है, और अगर आजादी मार्च के साथ मिलने की नौबत आएगी, क्योंकि आपका यहाँ तो रास्ता जुदा जुदा नजर आता है, वहां पर जाके मिलेंगे आप?
نہیں انشاءاللہ وہ ڈاکٹر صاحب نے بھی آپ کو بتایا ہے کہ وہاں جا کے میں سارا بتاؤں گا، اس کا میکنزم پورا وہاں پر اناؤنس کریں گے، وہ اس میں کوئی کنفیوژن نہیں ہے. ٹھیک ہے، آپ اپنا لائے عمل وہاں پہ جا کے اناؤنس کریں گے. جی بالکل، وہ تو ابھی ڈاکٹر صاحب نے آپ کو بتایا، وہ کہہ رہے ہیں کہ میں میکنزم دوں گا آپ میں بتا دوں لیکن ایک بات کلیئر ہے کہ انشاءاللہ سلطنت شریفیہ کا خاتمہ کر کی واپس جائیں گے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. کہ اس دوران اب چونکہ الطاف حسین صاحب اس معاملے میں پڑے، اس کے ساتھ ساتھ گورنر سندھ، گورنر پنجاب بھی، کچھ آپ کو علم ہے کیا معاملات طے ہوئے؟ نہیں کوئی معاملات طے نہیں ہے، یہ تو بالکل ایک میڈیا پہ بات آ رہی ہے اس طرح کی. دیکھیں ڈاکٹر صاحب نے آپ کو خود بتایا، ہمارے لوگ وہاں پر موجود ہیں، میرا بھی لمحہ لمحہ ان سے رابطہ ہے. وہاں پر کنٹینر سے خود وہاں پر وہ اپنا کرینوں سے کنٹینر کو ہٹایا گیا ہے، اور وہاں پر آئی جی صاحب نے خود سی ایم صاحب کو اس وقت کراؤڈ دیکھ کر کہا، انہوں نے کہا جی اس کراؤڈ کو منتشر کرنے کے لیے اگر آپ طاقت استعمال کریں گے تو بہت بڑا لاس ہوگا، چونکہ بہت بڑا کراؤڈ ہے. تو انہوں نے سرنڈر کر دیا. اس کے بعد پھر گورنر پنجاب صاحب اور یہ کیس سامنے آیا، لیکن ان کی کوئی ڈیل، کوئی ایسی بات نہیں ہے. وہ خود اپنا راستہ بنا کر نکلے، اور الحمدللہ لاکھوں کا کراؤڈ ہے، لاکھوں کا مجمع ہے. ہماری توقعات سے کہیں زیادہ لوگ اس مارچ کے ساتھ چل رہے ہیں. اور یہ کل شام تک، کل دن تک اگر انقلاب مارچ کرنے والے، اگر آزادی مارچ کرنے والے ریڈ زون کی حدود میں داخل ہوتے ہیں، 0 پوائنٹ کراس کرتے ہیں، آپ طاقت کا استعمال کریں گے؟ جی دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ جہاں حکومت نے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا ہے تو میرا خیال ہے ان کو رسپانسبلٹی بھی لینی چاہیے، تحریک انصاف کو بھی اور قادری صاحب کو بھی. اور بات یہ ہے کہ ہم پاکستان کے لیے اگر یہ خلوص ہیں تو ہم بھی خلوص ہیں، اور ان کو تھوڑا سا مظاہرہ یہ بھی کرنا چاہیے، قوم کو بتانا چاہیے کہ یہ قوم کے مفاد میں بات کر رہے ہیں. اور اگر کوئی جو حدود ہیں جو دنیا کی ہر گورنمنٹ ڈیفائن کرتی ہے، اگر یہ اس حدود سے پار ہوتے ہیں تو پھر میں یہ نہیں کہہ رہا طاقت کا استعمال، بٹ اس میں ظاہر سی بات ہے مشکلات پیدا ہوں گی. لیکن دوسری طرف میں ضرور یہ بات کرنا چاہوں گا کہ ابھی یعنی آپشن ہے نا، فورس کو استعمال کرنے کا آپشن پھر آپ رکھیں گے زیر غور؟ لیٹس کراس دا برج وین وی کم نیئر دیٹ. بٹ ابھی آپ پری میچور ہم کیوں ایک اسپیکولیٹ کریں خراب چیزوں کو، اچھی چیزوں کو دیکھنا چاہیے آگے. بٹ میں ایک چیز ان سے ضرور پوچھنا چاہتا ہوں ان دونوں سے کہ یہ پاکستان کی تقدیر بدلنے نکلے ہیں، کیا بلوچستان پاکستان میں نہیں ہے؟ بلوچستان سے ان کا ایک ریپرزنٹیٹیو نہیں ہے. They were wiped out in the local bodies election, wiped out. اور عمران خان نے مانا ہے، اور ان کی انٹرنل رپورٹ یہ کہتی ہے. بلوچستان کے لیے یہ کیسے فیصلے کر سکتے ہیں؟ پاکستان کی تقدیر جب بدلنے کے لیے بات کرتے ہیں، پاکستان ایک فیڈریٹنگ یونٹس ہے، اس میں یونٹ شامل ہیں 4. سندھ جو ہے انٹیریئر سندھ، اس نے کس نے ان کو یہ دیا ہے لکھ کے کہ جی آپ ہماری طرف سے یہ طے کر لیں کہ ڈیزالو کر دیں اسمبلی. ایم کیو ایم جو ہے کراچی کی جو سب سے بڑی جماعت ہے اردو سپیکنگ لوگوں کی، انہوں نے ان کو یہ ایسا کوئی فیسیلیٹیٹ نہیں کیا یا مینڈیٹ نہیں دیا کہ آپ ان کے بہاف پر بات کر رہے ہیں. تو آپ باقی جو اکائیاں ہیں جو کہ پاکستان کے لیے بہت سینسٹیو ہیں، ان کے بہاف پر آپ کیسے، اگر کل بلوچستان ریئیکٹ کرے گا اگر عمران خان کی بات مان لی جائے، طاہر القادری صاحب کی بات مان لی جائے، ایک تو یہ دونوں آپس میں پہلے یہ تو طے کر لیں کہ دونوں کے آبجیکٹیوز ایک ہیں بھی یا نہیں ہیں. ایک کہتا ہے کہ سسٹم کو ٹوٹلی وہ برخاست کرنا ہے، اور دوسرے یہ کہتے ہیں کہ جی ہم مڈ ٹرم الیکشنز مانگ رہے ہیں. چلیں یہ تو ہے جی آپ کو ان سے شکوا. اچھا مجھے یہ بتائیے، چودھری نثار صاحب کافی ریلیکس نظر آ رہے تھے، مطمئن نظر آ رہے تھے. شہباز شریف صاحب کی اور نثار صاحب کی آرمی چیف صاحب سے ملاقات بھی ہوئی، اس کی بھی خبریں آئی تھیں، تو کیا کوئی گارنٹی مل گئی ہے آپ کو؟ یہ اب آپ بیک ڈور کی جو باتیں ہیں میرے خیال ہے اسپیکولیٹو ہوتی ہیں، اور قوم کو اس سے میرا خیال ہے تھوڑا سا کنفیوز نہیں کرنا چاہیے. ہمیں وہ دیکھنا چاہیے جو سامنے ہو رہا ہے. اور ظاہر سی بات ہے بیک ڈور میں ہر ایک کوشش کر رہا ہے، حکومت کا ہر نمائندہ کوشش کر رہا ہے کہ پیسفل سب کچھ ہو، ان کو پورا موقع ملنا چاہیے اپنی ڈیمانڈز وہاں پیش کرنے کا. لیکن وہ بھی جب آپ اتنا حق اپنے لیے مانگتے ہیں تو آپ دوسرے کو بھی حق دینے کے لیے تیار ہوں کہ کل کو آپ کو جو دے دیں گے استعفیٰ. وہ تو ظاہر سی بات، وزیر اعظم صاحب کا استعفیٰ صرف ایک طرح سے ہو سکتا ہے، وہ کانسٹیٹیوشنلی. یہ انلیگل باتیں کرتے ہیں، وہ کانسٹیٹیوشن اور لیگل طریقہ صرف یہ ہے نو کانفیڈنس موو کرنے کا. عمران خان صاحب کے پاس صرف 35 سیٹیں ہیں 342 سیٹوں میں سے 35، باقی ایک بھی ان کے ساتھ نہیں ہے، ناٹ ایون ون. جماعت اسلامی نہیں یہ ڈیمانڈ کر رہی ہے. تو 35 سیٹوں والا 300 سے زیادہ سیٹیں ہیں، ان سے کیسے ڈیمانڈ کر سکتے ہیں کہ ہمیں مطالبات سامنے رکھ دیتے ہیں.
आपके पास अब क्या क्या प्रपोजल्स हैं इनको बैठ ही नहीं सकते, ये बैठ ही नहीं सकते 2 दिन में। मुतमईन ये करने मम्मी की। डैडी क्राउड है, मम्मी डैडी क्राउड जो है ना, उनको बर्गर याद आएगा, वो 2 दिन में भाग जाएंगे यहाँ से। अली मैं कुछ इसके जवाब देना लेकिन चाह रही कादरी साहब हूँ। तो बैठ सकते हैं ना, वो पहले भी बैठ चुके हैं 5 दिन। जी मैं हाँ, कादरी साहब बैठ सकते हैं, कादरी साहब ने मुजाहरा भी किया था, लेकिन कादरी साहब पिछली दफा जब आए थे तो बिल्कुल मुख्तलिफ ऑब्जेक्टिव से आए थे, इस दफा मुख्तलिफ ऑब्जेक्टिव। पिछली दफा 62-63 की बात करने आए लगा थे दिए और वो आपने कुछ towards the end of the tenure था। इसके जवाब में जी मैं बिल्कुल ये कहना चाह रही हूँ कि पहली बात, ये 35 सीटों की बात कर रहे हैं तो 1978 में आपके पास 40 सीटों के ऊपर क्या से क्या हो गया था। 77 के इलेक्शंस के बाद 40 सीटों की तब भी बात हुई थी, धांधली की बात हुई थी, बात नंबर ऑफ सीट्स की नहीं। और जहां तक बलूचिस्तान की बात करें तो बलूचिस्तान का आलम ये कर दिया हुआ है कि बलूचिस्तान के अंदर 250-500 वोट लेकर स्पीकर बलूचिस्तान असेंबली बैठे हुए हैं। आप इसको वोट कहते हैं? आपने अवाम को बलूचिस्तान के अवाम से पूछे ना, आप क्यों बता रही हैं? आप इंटरफियर न करें। बलूचिस्तान के अवाम, बलूचिस्तान में आपका कौन है? आप बताएं ना, आप किस बेसिस पे बात कर रहे जी हो? जुबैर साहब, आपने मुस्तकिल बात की, गलत बातें कर रहे थे। आप किसके भी यहाँ पर बलूचिस्तान में बात कर रही हैं? बताएं ना, एक आदमी का नाम मैं नहीं। बता रही हूँ आपको। पूरे आप बलूचिस्तान में से एक नाम बता आपने दें। मुस्तकिल 5 मिनट गलत बातें की, मैं चुप होकर सुन रही थी। अब आप भी हौसले से नहीं, सुनें। आप बताएं ना, अच्छा, मुझे बलूचिस्तान ये में कौन बताइए है जुबैर आपका? साहब, बलूचिस्तान कौन है में- नुमाइंदा एक आपका? सेकंड। आप किसके भी हाथ पर आप बात कर रही लें, हैं? शायद कभी कभी शोज नहीं, में नहीं, आते बिल्कुल हैं। सही मैं आपको बात कर मौका रहा हूं। ज्यादा नहीं No, मिलता no, तो no, आप बात I'm कर sorry. लें जी, प्लीज आप बात कर लें। आप देखिए, मुझे ये बताएं ना, बलूचिस्तान के पूरे बिहार पर आपको पाकिस्तान किसके से- राइट्स हैं? होल्ड ऑन जुबैर साहब, बताएं ना मुझे। थोड़े एथिक्स होते हैं बात करने का। I don't want you to आपके say पास that. जवाब नहीं है। आप जवाब देने देंगे तो मैं दूंगी आपके ना। पास है ही नहीं जवाब। आप जवाब देने देंगे। इस वक्त आपके पूरे पास जवाब पाकिस्तान से, हम पूरे तो एक टॉक शो में बात नहीं कर पा रहे साहब, आप जाकर क्या बात करेंगे? वोट अगस्त में पीटीआई मार्च में का उठाया सिलसिला है। जारी है। हमारे पास बलूचिस्तान से, पेशावर से, पूरे पाकिस्तान